वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की काबीना बिला रोक टोक मुसलसल फैल रही है। भांत भांत के ओहदे भांत भांत की शख्सियत के सुपुर्द हो चुके हैं। 53 रुकनी काबीना में 28 वफाकी वज़रा, 4 वज़राए ममलकत, 5 मुशीरान, 16 मावनीन ख़ुसूसी मौजूद हैं। और दिलचस्प बात यह है कि इन सब के अलावा 39 पार्लिमानी सेक्रेटरीज़ भी हैं जो काबीना का बाकायदा हिस्सा नहीं, मगर उनके पास भी वज़राए ममलकत के बराबर इस्तेक़ाक़ व मरात हासिल हैं। अगर आपको नहीं पता कि ये कितनी बड़ी फ़ौज ज़फ़र मौज है, तो हम आपको बताएं कि अमेरिका में बाइडेन इंतज़ामिया के अरकान काबीना की तादाद 15, बरतानवी वज़ीर आज़म की काबीना की तादाद 22, रूस में सदर पुतिन के कुल 21 वफाकी वज़रा हैं, और फ्रांस में कैबिनेट अरकान की तादाद 16, जर्मनी में मिनिस्टर्स की तादाद 14, भारत में रियासती वज़रा 31 और बांग्लादेश में 25 हैं। पाकिस्तान की वफाकी काबीना 53 अरकान पे इस वक्त तक मुश्तमिल है और शुमार जारी है। 18वीं तरमीम के बाद आर्टिकल 92 के मुताबिक वफाकी काबीना वफाकी वज़रा वज़राए ममलकत पर मुश्तमिल होगी, जिनको ज़्यादा से ज़्यादा तादाद पार्लियामेंट के अरकान की 11% यानी 49 से ज़्यादा नहीं होगी। ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की वफाकी काबीना में 42% अरकान गैर मुंतखब है। जी हाँ, 53 अरकान में से 22 अहम तरीन अरकान काबीना पार्लियामेंट के रुकन ही नहीं हैं। वज़ीर आज़म बनने से पहले इमरान खान के वफाकी काबीना के अरकान की तादाद के हवाले से बहुत वाज़े अज़ाइम थे और वाज़े ख्यालात थे, जो शायद इस वक्त उनको याद नहीं हैं। आपकी कैबिनेट ईमानदार है और आपकी 80 लोगों की कैबिनेट की फौज नहीं है। होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा 20 और 15 से 20 लोग होने चाहिए कैबिनेट। इसलिए कि हमने वहाँ ये नहीं मुकानी सबसे करना, सबको हड्डी नहीं देनी। इंशाल्लाह जब हम जीतेंगे सिर्फ 17 लोगों की कैबिनेट होगी, 17 मिनिस्टर्स होंगे। वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद इमरान खान काबीना अरकान में तोसी की वजूहात भी बता चुके हैं। उनका कहना है कि उनको हर काम के माहिर की ज़रूरत है। दुनिया चली गई है स्पेशलाइजेशन की तरफ। उसकी कामयाबी का एक वजह होती है कि आपने एक मॉडर्न गवर्नमेंट चलानी होती है स्पेशलिस्ट के जरिए। आपको पता है एक छोटे छोटे फैसले में अरबों रुपया इधर से उधर चला जाता है। मैं अगर चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ, मुझे तो एक्सपर्ट चाहिए जो मुझे बताए कि मैं तो हर चीज का एक्सपर्ट नहीं हूँ, मुझे तो नहीं पता। हर मिनिस्ट्री के अंदर जब तक आपके पास एक्सपर्ट्स नहीं होंगे एरियाज के, आप कैसे काम करेंगे? सो देयरफॉर आपको हर एरिया में स्पेशलिस्ट चाहिए। अगर आप मेरे से पूछें 2 साल में मुझे जिधर सबसे ज्यादा मुश्किलात आई, अब कई एरियाज में हमारे पास स्पेशलिस्ट नहीं है और हम दुनिया से कम्पीट कर रहे हैं। अब आपके मुकाबला दुनिया से हो रहा है। अब अगर दुनिया ने अपने आप को स्पेशलाइजेशन की तरफ ले गए और आप नहीं लेके गए, उनके इदारे आपसे बेहतर होते गए, तो आप पीछे रह जाएंगे, वो आगे चले जाएंगे। कई ये दलील जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दे रहे थे दुरुस्त भी है, लेकिन बहरहाल ये देखने में आया है कि यहाँ पे सियासत बहुत ज़्यादा है। और हालिया दिनों में हमने देखा कि इसके वाक़यात हमारे सामने आए, जब वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी काबीना में मजबूरन मुस्लिम लीग क़ाफ के मुनीस इलाही को शामिल किया, इसके अलावा जमहूरी वतन पार्टी के शाहज़ैन बुगटी को शामिल किया, GDA को छोड़कर PTI में शामिल होने वाले अरबाब ग़ुलाम रहीम को फौरी तौर पर अपना मावन ख़ुसूसी बना दिया, मावन ख़ुसूसी बराए सिंध अफेयर्स। इस किस्म के भी अनगिनत इस वक्त काबीना के अरकान मौजूद हैं। हैरान कुल बात यह है कि इस वक्त गो के पोस्टल सर्विसेज का शोबा वजारत मवासलात का हिस्सा नहीं है। कानून, इंसाफ, इंसानी हुकूक और पार्लिमानी उमूर भी कभी सिर्फ एक वजारत होती थी, लेकिन अब ये 3 अलहदा कलमदान हैं। एक वक्त था जब एक ही वज़ीर के पास पेट्रोलियम, कुदरती वसाइल, एनर्जी होते थे, पानी और बिजली का शोबा भी एक वज़ीर के ज़िम्मे होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। दिलचस्प बात यह भी है कि 53 अरकान वफाकी काबीना मुतअद्दिद अरकान की हमने पाकिस्तानियों को, बल्कि हमें भी ना हमें उनके पूरी तरह से नाम पता है, ना कभी हमने उनको देखा है, ना वो सुनाई दिए हैं। उनकी कारकर्दगी का हमें एहसास होना तो ज़ाहिर है कि वो नामुमकिनात में शामिल है। पूरी सूरत हाल पर गुफ्तगू के लिए हमने दावत दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत इंपॉर्टेंट सीनियर चोटी के रहनुमा है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के अहम सियासी मुआविन जनाब शफ़क़त महमूद, वफाकी वज़ीर बराए एजुकेशन हमारे साथ मौजूद हैं। शफ़क़त महमूद साहब, आपने मेरी गुफ्तगू सुन ली सारी, और यकीनन बहुत हैरान कुन बात है इस लिहाज से और तशवीश की बात है कि इमरान खान साहब ख़ुद इस किस्म की जहाज़ी कैबिनेट, जिसमें कि बात के लोग हों जिनकी कोई ज़रूरत नहीं है, ना सुनाई दे, ना दिखाई दे, ना उनकी कारकर्दगी का कुछ पता चले, तो इतनी बड़ी जहाज़ी काबीना जो है वो मुतसादिम है उनके ख्यालात और तसव्वुरात से जो आप लोग और वो पेश किया करते थे कौम के सामने। देखें कामरान जी, बात यह है कि जब आपको मसाइल नज़र आते हैं, और जो हमें नज़र आए जब हमने टेक ओवर किया, तो बेशुमार प्रॉब्लम्स थे।
تو وفاقی وزارت یا جو وفاقی کابینہ ہے اس کے اوپر دو قسم کی کمپلشنز ہیں. تو خیر سیاسی آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن بہت ضرورت تھی کہ ٹیکنیکل ماہرین کی بہت ضرورت تھی، اور یہی پرائم منسٹر نے جو آپ نے پہلے کلپ سنایا ان میں بھی انہوں نے کہا کہ ٹیکنیکل ماہرین کی بہت ضرورت ہے. تو اس لیے یہ کوئی ان کے نظریے میں تبدیلی نہیں ہے، حالات کا ایسا تقاضا بن گیا کہ جس کے تحت جو مسائل تھے ماہر جو ہوگا وہ ٹیکنیکل شعبے میں چلا جائے گا، اس کو آپ کانٹریکٹ پہ ہائر کریں، اس کو آپ کانٹریکٹ پہ جو مارکیٹ کی جو ان کے پرکس ہے یا جو ان کو دینی ہے سیلریز وغیرہ وہ آپ دیں. کابینہ کا ممبر بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں دیکھیں، کئی دفعہ آپ کو ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جو جس شخص کو ذمہ داری دی جائے اس کو اتھارٹی بھی دی جائے. وہ کہتے ہیں نا انگریزی میں کہ نو اتھارٹی نو رسپانسبلٹی وداؤٹ اتھارٹی. تو اگر اتھارٹی کے بغیر آپ کسی کو بنائیں گے، چاہے وہ جتنا بھی اچھا ہو، تو وہ اس کی رائے کا کوئی اثر لے گا، کوئی اثر نہیں لے گا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ وقتی طور پہ جو پاکستان کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے ٹیکنوکریٹس کی، اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے، اور ان کو پھر اتھارٹی دینے کی بھی ضرورت ہے تاکہ وہ جو مسائل ہیں ان کو حل کر سکیں. تو آپ یہ کہیں گے شفقت صاحب کہ آپ اکاؤنٹ فار کر سکتے ہیں ان 53 لوگوں کی کارکردگی، ان کی ضرورت، اور یہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر شخص جو ہے وہ ایک اہم ضرورت پوری کر رہا ہے. تو ہمیں پہلے تو آپ یہ فرمائیے کہ آپ کو یقین ہے اس بات کا؟ جی مجھے بالکل اس بات کا یقین ہے، اور اگر آپ چند دنوں میں ہمارے 3 سال مکمل ہونے والے ہیں اور مختلف وزارتیں جو ہیں وہ اپنی اپنی کارکردگی کی رپورٹ بھی قوم کے سامنے پیش کریں گی، تو آپ اس کو دیکھیں گے کہ جن حالات میں ہم نے ملک کو سنبھالا تھا، جس طریقے سے معاشی ایک بدحالی تھی اور جس طرح ہر شعبہ تقریباً کولیپس کے قریب پہنچا ہوا تھا، تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ 3 سال میں کتنے مشکل حالات سے لے کے آئے، اور وہ اکیلے پرائم منسٹر نہیں کر سکتے. ان کو ضرورت ہے معاونین کی، ان کو ضرورت ہے ٹیکنیکل اسپیشلسٹ کی، اور ان کو سیاسی معاملات کے لیے یقیناً سیاسی لوگوں کی بھی ضرورت ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی نظریے میں تبدیلی ہوئی ہے، حالات کا جو تقاضا تھا اس کی وجہ سے یہ کرنا پڑا. اور انشاءاللہ یہ کیا ہے، یہ ہمارے ملک میں کیا اتنے اہم شعبے ہیں، کتنے اہم ہمارے یہاں کام ہو رہے ہیں کہ یو ایس میں اگر 15 اراکین کی کابینہ چل سکتی ہے، یو کے میں 22 سے چل سکتا ہے. کسی بھی ملک میں جو کہ ترقی کر رہا ہے، زبردست ہے، وہ ہم سے آدھے ممبران میں کام کر سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹے چھوٹے حصے کو تقسیم کرنا، جبکہ 18ویں ترمیم کے بعد تو وفاق ویسے ہی سکڑ چکا ہے. تمام ادارے میں سے کئی ادارے تو پورا کام ہی ان کا صوبوں میں جا چکا ہے. تو یہ کون سا ہمارے ہاں جو ہے وہ زبردست کام ہو رہا ہے جس میں کہ ہمیں اتنی فوج ظفر موت چاہیے جو کہ کسی دنیا کے ملک کو نہیں چاہیے کابینہ کے لیے؟ نہیں، میں تھوڑے سے معذرت کے ساتھ عرض کروں گا کہ بہت کام ہو رہا ہے اور بہت سارے شعبہ جات میں ہو رہا ہے، اور بہت سارا بگاڑ جو تھا اس کو درست کیا گیا. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ عنقریب قوم کے سامنے 3 سالہ کارکردگی جو ہے وہ پیش کی جائے گی. سر میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ کیا ہے کہ وہ جو دنیا کے بڑے بڑے ممالک جن کی ترقی پہ جو شاندار ترقی کی مثالیں ہیں، یہ کابینہ کے اراکین سے ترقی ہوتی ہے اور کام ہوتا ہے اور گورننس ہوتی ہے کہ جتنے زیادہ لوگ ہوں گے اس سے کام بنے گا؟ نہیں، ویسے تو آپ سے اس بات صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ اداروں کو تباہ کر دیں، انسٹیٹیوشنز بالکل ختم ہو جائیں، اور جو نیچے آپ کو ایک سپورٹ سسٹمز ہیں وہ نہ رہیں، تو پھر آپ کو اسپیشلسٹ کو لانا پڑتا ہے اور لا کے وہاں پہ کرنا پڑتا ہے. اس میں بھی تو شفقت صاحب ایک اہم محکمے کے 3 بار وزیر چینج ہو چکے ہیں، ایک شخص 4 مختلف وزیروں کا محکموں کا وزیر رہ چکا ہے. تو وہ ڈسپلن، وہ ترقی، اور وہ جو جس ضرورت کا آپ احساس کر رہے ہیں وہ تو اندر سے اگر اس کا جائزہ لے تو وہ تو تتر بتر نظر آ رہا ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. دو قسم کے چینجز ہوئے ہیں. ایک تو کچھ وفاقی وزراء کی ان کی ایپٹیچیوڈ کے مطابق کچھ انٹرنل ری شفل ہوئی ہے، لیکن جہاں تک اسپیشلسٹ کا تعلق ہے، اگر کوئی اپنا کام نہیں کر رہا تھا تو اس کو ریپلیس کرنا جو ہے وہ ثوابدید ہے پرائم منسٹر کے. دیکھیں اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم ان اہداف کو حاصل کر رہے ہیں یا نہیں حاصل کر رہے جو ہم نے اپنے لیے بنائے تھے. چلے پھر ہم دیکھیں گے انشاءاللہ.